अब आप कहेंगे या कुछ लोग ये कह सकते हैं, अरे ईमान बिल गैब तो अंधविश्वास है, देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, समझ, ये क्या अंधविश्वास है? अंधविश्वास समझते ना, ब्लाइंड फेथ। तो ये अंधविश्वास नहीं है, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं। बहुत सारी चीजें दुनिया में ऐसी है जो डायरेक्टली नहीं समझी जा सकती, उसके सिम्टम से उसको समझना पड़ता है, आसपास के आसार से उस चीज को समझना पड़ता है। समझ रहे हैं बात को? जैसे कि आप सफर पर निकले, रास्ते में जगह जाकर आप रुके, और जहां आप खाने को रुके वहां पहले से कुछ बर्तन पड़े हुए हैं, मतलब वो जो यूज एंड थ्रो वाले हैं, कुछ चीजें और खाली बॉटले और कैंस पड़े हुए हैं, एक आंख जो जली हुई थी किसी जमाने, लकड़ियां बुझी और कोले, तो आप क्या समझ जाते हैं उसे? बोली इससे पहले यहां किसी ने पड़ाव डाला था और उसने भी कुछ खाया था या बनाया था, होता है ना? तो आपको कैसे पता चला कि पहले कुछ लोग आए थे, उन्होंने खाया था और पिया था? कैसे पता चला? वो चीजों से, जो चीजों को आप वहां देख रहे हैं, उन अलामतों ने बता दिया कोई आया था। समझ रहे हैं बात को? तो ऐसी बहुत सारी दुनिया में चीजें हैं जो अलामतें बता देती है कि ये चीज है, वो चीज को आप देख नहीं सकते। समझ रहा? वो अंधविश्वास नहीं है, वो ब्लाइंड फेथ नहीं है, क्योंकि उससे रिलेटेड चीजें होती है। समझ रहा? मिसाल के तौर पर कायनात वजूद में है, तो इसका कोई बनाने वाला है, जबी तो कायनात वजूद में और चलती है। कोई घर बना हुआ है तो इसका कोई बनाने वाला है, इसका कोई मालिक है। उसी तरह अगर कायनात है, इंसान है, चरिंद परिंद है, सब कुछ निजाम सिस्टम चलता है, इसका मतलब कोई ना कोई इसको बनाने वाला और चलाने वाला मौजूद है। तो अलामतों से हम पहचानते हैं। तो ईमान मिल गए वही है, इसमें से बहुत सारी चीजों को हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, लेकिन वो चीजों की अलामत बताती है कि वो चीज बैकग्राउंड में चल रही है। जैसा दुनिया में कोई कहे नहीं, मैं जब तक कोई चीज को छूता नहीं, मैं मानता ही नहीं, आई डोंट बिलीव, देखता नहीं जब तक मैं। वेरी गुड, चलिए आगे चलते हैं। दुनिया में क्या हर चीज का, हाँ हर चीज का मेरा मामला ऐसे जाता, देखा नहीं तो मानता नहीं। मैं मिसाल देता हूँ, गाड़ी पर बैठ कर आए, ओ बहुत अच्छी गाड़ी माशाल्लाह, कितने सीसी की है? मेरी गाड़ी 300 सीसी की। कभी चेक किए निकाल के इंजन में पानी भर के, सीसी बराबर है क्या 300? नहीं, चेक तो नहीं किए। फिर अब तुम तो इतने लॉजिकल है और रैशनल बिलीफ है, देखे नहीं, छुए नहीं, सब मानते नहीं तुम, तो फिर कैसे क्या मान लिए? वो बजाज ने बोली तो होंगे ही। तो क्या बजाज का एतमाद आपको मजबूर कर रहा है कि उस चीज को मान ले? नहीं नहीं, आप तो रैशनल है ना, आप बोलते जब तक तो कोई चीज देखा नहीं, छुआ नहीं, मैं तो मानता ही नहीं। तो फिर क्या आपने देखा कभी? नहीं नहीं देखा। मेरी गाड़ी 4 स्ट्रोक है, 2 स्ट्रोक है। अच्छा, कभी देखेगा आपने गाड़ी में इंजन आपका पिस्टन 2 स्ट्रोक लगाता है, 4 स्ट्रोक लगाता है, कैसे चलते हो? नहीं नहीं, देखे तो नहीं हमने। फिर कैसा मानते? नहीं, वो कंपनी बोल रही ना। अच्छा, कंपनी पे एतमाद आपको मजबूर कर रहा है इस चीज की मानने पे कि वो 2 स्ट्रोक या 4 स्ट्रोक की गाड़ी आपकी है। बात बराबर है ना? अलामतें कभी कभार हकीकत आपने नहीं देखी उसके, लेकिन फिर भी आप मानते हैं। तो हम भी ये कहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने एक नबी को भेजता है, वो नबी गायब की बातें बताता है, जो चीज को हम कभी देख नहीं और समझ नहीं सकते, लेकिन वो नबी सच्चा होता है। जब उसकी तस्दीक हम कर लेते हैं, तो उसकी लाई हर बात पर हम ईमान लाते हैं। समझ रहे हैं आप बात को? तो ईमान बिल गैब अंधविश्वास नहीं, ईमान बिल गैब एक ऐसा अकीदा है जो अलामतों पर, मतलब उसके अतराफ की अलामतें बताती है चीज है, और दुनिया में हर चीज को देखे और छुए बगैर हम मानते हैं। ऐसा कोई आदमी मेरे को आज तक नहीं मिला कि हर चीज सुखा है कि मैं छुए और देखे बगैर नहीं मानता। तो फिर बताओ, वो इंसान ने अपनी गाड़ी को अभी चेक किया, 2 स्ट्रोक है, 4 स्ट्रोक है? मुझे बहुत आज बुखार है, मैं नहीं मानता तुमको बुखार है। अरे नहीं, मेरे को बहुत बुखार है, मैं नहीं मानता बुखार है। क्यों नहीं मानते? कभी बुखार को देखा? नहीं, बुखार को देखा तो नहीं किसी ने। कभी छुआ तुमने बुखार आके मिला तुमसे, बोला मैं बुखार हूँ? नहीं, वो भी कभी नहीं हो। फिर कैसे मालूम? नहीं, वो आंग गर्म हो गया, अलामत, अलामत ने बताई बुखार है, आपने बुखार को कभी देखा नहीं, अलामत। समझते आप? अलामतें होती है जो आपको बताती एक चीज है। बैंक में अकाउंट है आपका? मेरे तो 10 अकाउंट है। अच्छा, कभी बैंक मैनेजर को मेरा अकाउंट बताओ, बोला कहाँ है? अरे बोलेंगे भैया आपको अकाउंट बोलते हो, रहता कुछ भी नहीं ना, मेरे को बताओ मेरा पैसा कहाँ रखते हो, डब्बा कहाँ है अकाउंट, मुझे तो पैसा डालते और निकालते मेरे नाम से। अरे कुछ भी नहीं रहता भाई, वो खाली बोलते अकाउंट लेकिन रहता कुछ नहीं, सबका पैसा एक जगह रहता, खाली वो पासबुक पे जो एंट्री रहती ना उसके हिसाब से पैसा आता और जाता, लेकिन ऐसा कोई अंदर डब्बा नहीं रहता, तुम्हारे नाम का डब्बा उसमें डाल दिए, फैज साहब का अकाउंट बंद हो गया, अब कल लाएंगे तो उसमें से निकाल के दे देंगे, उसमें डालेंगे, ऐसा सच कोई चीज़ नहीं होती, लेकिन बोलते उसको ऐसा। समझ रहे आप मानते हैं कि तो आपकी चेकबुक और पासबुक में जो चीज़ लिखी हुई, चेकबुक जब देते उतना पैसा मिल जाता, मतलब अकाउंट है आपका। मैं एक्चुअली अकाउंट जैसी कोई चीज़ होती नहीं है, सब पैसा एक जगह जमा होता है, एक साथ निकलता आता और जाता। तो ये चीज़ याद रखी। तो ईमान लाते पहला क्या है? गायब पर, ठीक है। अल्लज़ीन युमिनून बिलगैब यकीमून अस्सला, और नमाज कायम करते हैं। मोमिनों की और मुत्तकीन की सिफत क्या क्या करते हैं? वो नमाज कायम करते हैं, यकीमून अस्सला। नमाज कायम करने का माना ये, नमाजों का अव्वल वक्त में पढ़ते हैं, बाजमात पढ़ते हैं, सुन्नत के मुताबिक पढ़ते हैं,
ठीक है, ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड है इसके अंदर, ठीक है, जैसा सुन्नत में हमारा मुकम्मल चीज़ें, ठीक है। तो ये नमाज कायम करना, ठीक, नमाज पढ़ना एक चीज़ है, कायम करना शुरुआत से खात्मे तक आएगा, मस्जिद में जाकर पढ़ते हैं, जमात से पढ़ते हैं, अव्वल वक्त में पढ़ते हैं, सुन्नत के मुताबिक पढ़ते हैं, जो वक्त बताया गया उन वक्तों पर पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ इसमें आती है। तो मोमिन की सिफत वो नमाज कायम करता है ईमान लाने के बाद। दूसरी अहम चीज़ जो इंसान को करना है वो क्या है, नमाज को कायम करना, याद रखिए। अब कितने लोग हम में से ऐसे जो नमाज कायम कर रहे हैं ईमान लाने के बाद, फीसद के अतबार से हम देखा जाए तो मैं समझता हूँ 5 से 10% मुसलमान हैं जो नमाज को कायम करते हैं ईमान लाने के बाद, जैसा उसका हक है, याद रखिए। कोई एक टाइम को, दो टाइम को, तीन टाइम को, चार टाइम को, पांच टाइम वाला है, ऐसा सिस्टम है हमारे पास। जबकि यहाँ दूसरी सिफत है हिदायत याफ्ता लोगों की, वो यकीमून अस्सला, ईमान के बाद दूसरा काम, ईमान बिल गैब, क्या दूसरा काम क्या करते हैं, नमाज कायम करते हैं। ये बड़ी अजीम इबादत है, और इतनी अजीम इबादत है कि सारी इबादतों का ताल्लुक, सारी इबादतों का ताल्लुक चांद से है ना, मतलब चांद से उसकी गिनती होती है। और नमाज एक ऐसी मुख्तलिफ इबादत है, इसका हिसाब सूरज से होता है। सारी इबादतें अल्लाह ने भेजी, तौहीद ज़मीन पर आई, रोज़ा ज़मीन पर आया, हज ज़मीन पर आया, ज़कात का हुक्म ज़मीन पर आया, नमाज बुला कर दी गई। डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ मैं सर, रोज़ा रखो आसमान से हुक्म आ गया, साहबा ने रोज़ा चालू कर दिया, आसमान से हुक्म आया हज करो, हज चालू कर दिया, तौहीद पर रहो, तौहीद पर अमल कर दिया, नमाज के लिए बुलाया गया। लेकिन ज़कात चांद के हिसाब से देते हैं आप, 355 दिन हो गए, 1 ईयर ज़कात देना है आपको। हज चांद के हिसाब से करते हैं आपकी, चांद देखना, इतने इतने महीने गुजरने के बाद ज़िलहिज्जा आएगा, ज़िलहिज्जा के अंदर कैश नहीं है, इतनी जायदाद है, जब बोली एक जायदाद मस्जिद के लिए, एक जायदाद के अंदर यतीम खाने और फलाएँ, तो जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया उसमें से क्या कीजिए, खर्च कीजिए, तभी आप मुत्तकीन रहेंगे और मोमिन रहेंगे और हिदायत याफ्ता रहेंगे। इसलिए कि खर्च करना इंसान में ऐसी अच्छी सिफतें डालता है, याद रखे, अच्छी खसाल पैदा करता है जो जमा करने से नहीं पैदा होती। हालत ये है मोमिन आज खर्च करना छोड़कर, जो लोग ईमान होने वाला दावा करते हैं, दूसरों की ज़मीन, दौलत, जायदाद, माल, रुपया, पैसा उसको हड़प रहे हैं। यहाँ मोमिन देने वाला है और वहां हम लूट और खसोट रहे हैं, और फिर ईमान वाले हैं, फिर तख्वे वाले हैं। जो आदमी सदकात और खैरात का आदी है वो क्या दूसरों का कुछ ले सकता है लूट मार करके? नहीं है ना। तो गोया देने वाली सिफत आ जाए तो बहुत सारी सिफतें बुराइयां खुद निकल जाती। चोरी चकारी करने वाला ईमान वाला कैसा होगा? इसलिए कि देने वाला ईमान वाला था। जो अल्लाह ने दिया उसमें से खर्च करते हैं, आदत डाल लीजिए जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया उसमें से खर्च करने की। जो कुछ दिया है, नहीं मैं करोड़पति बनूंगा ना तो बहुत खर्च करूंगा, वो जब देखा जाएगा। अभी क्या है उसमें क्या खर्च करते हो वो असल है। क्या अभी है उसमें से क्या देते हो ये असल खर्च माना जाएगा। क्या अल्लाह देगा उसमें से क्या करोगे, सब फ्यूचर की बातें, होंगा तो ठीक, ना हो तो कोई बात नहीं। समझ रहे आप मेरी बात को, मैं जो कहना चाह रहा हूँ, अल्लाह ने जो कुछ दिया है खर्च करने की आदत डाल लीजिए। जो कुछ दिया है जितना है उसमें से कुछ ना कुछ खर्च कीजिए, आप देखेंगे अल्लाह ताला इतनी बरकत देगा जिसकी कोई इंतहा नहीं। सूरह बकरा आगे चल रही है, गाय का एक पूरा वाक्य आ रहा है, और उस वाक्य को अगर आपने पढ़ा होगा तो यहाँ बनी इसराइल को अल्लाह हुक्म देता है गाय जुबह करने का, जबकि उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को मजाक उड़ाने के लिए काम किया था, मजाक उड़ाने के लिए हुआ था कत्ल, हुआ था कत्ल, और मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, चलो आज मूसा की मजा लेते, तंग करते, नौज़ बिल्लाह। ये कौमी ऐसी थी, और आगे क्या बोले मूसा अलैहिस्सलाम, वो आदमी मर गया, आप कौन मारा। अल्लाह ने बोला अच्छा ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम एक नबी है, अहकाम जो बता रहे वो तो नहीं कर रहे, कत्ल किसने किया? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जाओ गाय जुबा करो, अल्लाह कहता है गा हुआ कत्ल, और तुम बोलते गाय जुबा करो,
अब तुमने मेरे से पूछा, हुक्म आ गया, करना पड़ेगा। अब मानना तो नहीं था तो कैसा घुमा रहे, गाय का रंग कैसा होना, कितने साल की होना, अब शुरू कर दिए। अल्लाह ताला ने अहकाम देता गया। अब हुआ ये कि जब ढूंढने लगे तो एक गाय फिट हुई क्राइटेरिया के अंदर, सिर्फ एक गाय फिट हो रही थी वो क्राइटेरिया में, ठीक। और ये यहूद नसारा का मामूली रहा अंबियाओं को तंग करना। हिदायतों का समंदर है और अहले जिंदगी का रहबर, कुरान में आया है दुनिया और आखिरत का मंदर, राहे हक है राहे नजात, कुरान मजीद की हर तालिमा, थाम लो दामन इसका कर लो आसान रोजे महशर का सफर। तारुफे कुरान शेख अरशद बशीर मदनी से जानिए मौजूदा और जदीद एतराजात के मजबूत जवाबात हर पीर दोपहर 3 बजे और रात 9 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। जिसने एक इंसान को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया, और जिसने एक इंसान को जिंदगी दी उसने पूरी इंसानियत को जिंदगी दी। वो इस्लाम जो किसी मासूम के कत्ल की इजाजत नहीं देता, क्या वो दहशतगर्दी की दावत दे सकता है? वो नबी जिसने कभी अपनी जात के लिए जालिमों से बदला नहीं लिया, क्या वो अपने उम्मतियों को इंसानियत की तबाही का पैगाम दे सकता है? आतंकवाद का विरोध शेख अब्दुल हसीब मदनी के साथ हर मंगल रात 9:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। क्या आप जानना चाहते हैं आपके रब के अच्छे अच्छे नाम? क्या आप जानना चाहते हैं अपने रब की आला आला सिफात? अल्लाह सुबहानहु व तआला के अस्माए हुस्ना जानिए शेख नूरुल हसन मदनी के साथ अल्लाह ताला के मुबारक पाक नामों और सिफात की खुसूसियात हर जुमा रात 9 बजे सिर्फ iPlus TV पर, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने केबल या DTH ऑपरेटर से iPlus TV आज ही डिमांड करें। iPlus TV फ्री टू एयर और इंडियन रजिस्टर्ड चैनल है। इसी किस्म की चाल उन्होंने एक बाइबल को अगर हम पढ़े तो ईसा अलैहिस्सलाम के साथ चली, और एक दिन आ गए ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मजा लेने के लिए उनकी नौजबिल्ला, और क्या क्या सिक्का लेकर आए, उस जमानी करेंसी जिन रूमियों की हुकूमत थी फलस्तीन पर, करेंसी लेकर, और कहा ईसा हम टैक्स दे या ना दे। ईसा अलैहिस्सलाम से क्या पूछ रहे हैं, टैक्स दे या ना दे। अगर ईसा अलैहिस्सलाम कहे कि टैक्स दो तो यहूदी क्या इल्जाम लगाते थे मालूम उन पे, अरे ये तो रूमियों का आदमी दिख रहा, ये बोलता है कि रूमियों को टैक्स दो, जबकि रूमी काफिर थे ना, यहूदी मुसलमान थे उस जमाने के। तो ईसा अलैहिस्सलाम फंसे। अगर ईसा अलैहिस्सलाम कहते टैक्स मत दो तो ये क्या करते थे मालूम, आपको जाके हुकूमत को बोलते थे, ईसा भयकारा तुम्हारी हुकूमत के खिलाफ बोला टैक्स मत दो, जीत मैं जीता और पट तू हारा, हेड्स आई विन टेल यू लूज, दोनों तरफ से उनका फायदा। ईसा अलैहिस्सलाम भी यहूदी थे, लेकिन अगर यहूदी है और वो चाल चलते तो ईसा अलैहिस्सलाम भी तो यहूदी थे। ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा मेरे से सिक्के के बारे में पूछते हो, जो मैं कहता हूँ जिसकी तस्वीर है उसको वापस लौटा दो। तो मैं बोलता ही नहीं हूँ कि दो या ना दो, मैं कह रहा हूँ सिक्के में जिसकी तस्वीर है उसको वापस कर दो ना, तुम कहीं को लेकर घूम रहे उसका सिक्का, खामोश वाला जवाब बोलते हैं। तो यहूदी ने यही चाल चली। तो इनके मिजाज है, तो वो बकरा वो जो गाय का वाक़ा है ना, उस वाक़े के बैकग्राउंड का तो ये था। अब वो गाय किसकी थी वो भी देख ले, उस गाय वाले का वाक़ा था कि वो एक आदमी लकड़ा रहा था, उसकी आदत ये थी कि वो जो कमाता था उसमें से 1/3 एक तिहाई 33.33% सदका कर देता था, उसके अंदर का 33.33% एक तिहाई घर में बी बच्चों के खर्चे के लिए रखता था, और एक तिहाई उसका रीइन्वेस्ट करता था अपने
بزنس کے اندر لکڑیوں کی. اس نے ایک گائے خریدی, گائے خریدنے کے بعد اس کو پالنے کی طاقت نہیں تھی, اس نے اپنے بیوی سے کہا اس گائے کو چھوڑ دو, اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارے تقدیر میں رکھا ہوں گا تو اللہ واپس دے دیں گے, ہم بس پالنے کی طاقت نہیں. اس گائے کو انہوں نے چھوڑ دیا, گائے چھوڑ دی, اس آدمی کا انتقال ہو گیا. اس کا ایک بیٹا تھا نوجوان, وہ بچہ چھوٹا تھا, پھر وہ بڑا ہونے لگا. جب بچہ بڑا ہو تو بچے میں بھی یہی صفت تھی, وہ تین حصے کرتا اپنے مال کے, 1/3 صدقہ کرتا, 1/3 ماں کو لا کے دیتا, 1/3 کیا کرتا اپنے بزنس میں ری انویسٹ کرتا, اپنے رات کے بھی تین حصے کرتا, ایک تہائی اللہ کی عبادت کرتا, ایک تہائی اپنی ماں کی خدمت کرتا اور ایک تہائی سوتا تھا. میں ایک بچہ تھا چونکہ اس کے باپ کی انکم حلال تھی, بچہ بھی نیک تھا. اب ہوا یہ کہ جب بچہ بڑا ہو تو ماں نے کہا بیٹے آپ کے والد نے گائے چھوڑی تھی, ذرا ڈھونڈو بولا کہاں جنگل میں. تو بیٹا ڈھونڈنے نکلا, جب ڈھونڈنے گیا تو اس کو گائے مل گئی, چونکہ ماں نے پوری علامتیں بتائی تھی, وہ ایسی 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 دکھتی, یہ نشانات. جب گائے مل گئی اس سے ایک بات اور پتہ چلی, اگر کوئی انسان حلال کماتا ہے اس کا رزق کسی وجہ سے اس سے دور بھی ہو جائے تو جب بھی اس کو واپس ملیں گا اچھی شکلیں واپس ملیں گا. گائے موٹی تازی ہو گئی تھی, بچہ تھا بچڑا اب بڑی ہو گئی. اب جب وہ لے کے آیا تھا راستے میں یہودی مل گئے اس کو, وہ گائے ایگزیکٹلی فٹ ہو رہی تھی, اس میں وہی گائے فٹ ہو رہی تھی. وہ آئے بولے ارے یہ گائے فٹ ہو رہی ہے, اللہ اسی کی قربانی مانگتا ہے ہم سے, تم یہ گائے ہم کو بھیج دو. اس نے کہا تو میرے والد کی علامت ہے, نشانی ہے, انہوں نے مطلب ایک چھوڑ کر گئے تھے جو وفات سے پہلے, میں نہیں بھیج سکتا اور یہ میری ماں کی ملکیت ہے, چلو میرے ساتھ. وہ ان کی والدہ کے پاس آئے, کہا دے دو. والدہ نے کہا اس عورت نے بھائی یہ تو میرے شوہر کی نشانی ہے, انہوں نے بڑے شوق سے یہ گائے لائی تھی اور وہ چاہ رہے تھے کہ اس کو ہم رکھے, لیکن ہاں بس طاقت نہیں تھی ہم نے چھوڑ دی تھی, اب ہم کو ہماری گائے جنگل میں مل گئی, اللہ نے حفاظت کی, اب ہم نہیں دے سکتے. بنی سر نے دو اتنا فورس کیا, تب ماں بیٹے نے مشورہ کیا کیا کرتے ان کو ٹلانے کے لیے, کیا کرتے دینا نہیں تھا ان کو. تو بولے اچھا اپن ٹلانے کے لیے کیا بولیں گے یہودیوں کو, کہ یہ گائے کے وزن سے زیادہ سونا دو تو ہم دیں گے تم کو. یہ مہاورتن تھا. وہ آئے ماں بیٹے اور کہا دیکھو امی بول رہی ہے, بچے نے بولا کہ اگر اس گائے کے وزن سے زیادہ سونا دو تو ہم دیں گے, لیکن مقصد کیا تھا بیچنا نہیں, مقصد تھا بات کو ٹال دینا. ایسا کوئی آئے یہ پلاٹ بیچو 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 کنٹینیو بول رہا تھا, آپ بول رہے اب مارکیٹ ویلیو 10 لاکھ اور آپ بول رہے اس کو 50 کروڑ میں لے لو, آپ دے دوں گا. بولیں گے یار پاگل ہے کیا, سمجھ رہے آپ. تو انہوں نے کیا بولا, گائے کا جتنا وزن ہے اس سے زیادہ سونا دے دو تو ہم گائے دے دیں گے. اب یہودیوں کو چونکہ اللہ کا حکم آ گیا تھا اور ان کو معلوم عذاب آ جائیں گے اللہ کا اگر حکم نہیں مانیں گے, تو ان کو مجبوراً خریدنا تھا. تو کیا کہا, چلو اتنے میں خرید لیتے. ان کو گائے جتنی ویٹ کی تھی اتنا گولڈ سونا دینا پڑا, اس سے زیادہ. اسی لیے قرآن نے کہا ان کا ذبح کرنے کو دل نہیں تھا, اور کس کا دل کرنے کو ذبح ہوں گا. یہاں بھی اس بقرعید میں 10-10 ہزار کے بکرے ہمارے پہ کتنے بار گئے ہم کو پتا ہے نا. حالت تو یہ تھی اللہ کے رسول کا حصہ, میت کا حصہ اب تو کسی نے پوچھا نہیں, میت کا حصہ اور اللہ کے رسول کا حصہ. نبی سے محبت پوری ختم ہو گئی تھی عید پر سب کی, کہاں گئی تھی محبت یہ سال جو ہر سال نبی کے نام کا حصہ کرتے تھے. اس سال کیوں نہیں کیا آپ نے نبی کے نام کا حصہ, میں پوچھ رہا ہوں کیوں نہیں لیا ایک بکرا, کیوں تو سستے میں ہو رہا تھا تو نبی سے محبت قائم تھی, اب مہنگی ہوگی تو محبت بھی ختم ہوگی, نعوذ باللہ. بہرحال تو ہوا یہ کہ وہ ان کا دل نہیں تھا کاٹنے کا, اس لیے کہ اتنی کاسٹلی تھی وہ گائے, پھر بھی کاٹنا تو پڑا. ٹھیک ہے, تو بولنا یہ چاہ رہا تھا اس لڑکے کے والد اور اس لڑکے کی صفت مال خرچ کرنے کی, 1/3 ایک تہائی 33.3. اور شریعت یہی چاہتی, یاد رکھیے کہ کم از کم 2.5% زکات کی شکل میں اور زیادہ سے زیادہ 1/3 33.33% آپ خرچ کر سکتے ہیں. یہ مستحب ہے اور اس کے بہت ثمرات اور برکات دنیا اور آخرت کے اعتبار سے ہیں. تو خرچ کرنے والے بنے تو رزق میں خرچ کرتے ہیں. اگلی تین صفتیں بیان کی, والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون, اور ایمان لاتے اس چیز پر ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ پر نازل ہوئی, جو آپ سے پہلے نازل ہوئی, اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں. پہلی آیت میں تین صفتیں, ایمان بالغیب, نماز قائم کرتے ہیں, رزق میں سے خرچ کرتے ہیں. چوتھی آیت میں پھر تین صفتیں, کیا کرتے ہیں, ایمان لاتے جو آپ پر اترا مطلب قرآن پر, اور آپ سے پہلے جو اترا مطلب تورات انجیل زبور اور دیگر تمام کتابوں پر, اور آخرت پر ایمان لاتے ہیں. ٹھیک, قرآن پر ایمان آ گیا چونکہ ایمان بالغیب میں یہ بھی شامل ہے, اللہ کی کتابوں پر ایمان یا ایمان میں یہ بھی شامل ہے. قرآن پر ایمان یہ ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, ہدایت کے لیے ہمیں بھیجا گیا, ہمیں اسے پڑھنا ہے, اس کو سمجھنا ہے, اس کے حکام پر پابندی کرنا ہے مطلب عمل کرنا ہے, اور اس کے پیغام کو انسانیت تک لے جا کر پہنچا دینا جس کے لیے کتاب آئی ہے. یہ ہے ایمان قرآن پر. پچھلی کتابوں پر بھی ایمان لاتے, اس کا معنی ہے کہ پچھلی جتنی کتابیں تھیں اللہ کی طرف سے تھی, حق تھی, سچ تھی, ہدایت تھی, لیکن وہ کتابیں اصلی شکل میں موجود نہیں ہیں, ان کے ماننے والوں نے اس میں تحریف, تبدیل, چینجز لا دیے, لہٰذا اب اس کو اگر وہ اصلی شکل میں مل جائے تو ایک الگ بات ہے, لیکن وہ موجود ہی نہیں ہے اصلی شکل میں, اور اگر اصلی شکل میں آ بھی جائے تو اب ہمارے لیے لائق عمل
نہیں بچی, لیکن وہ ہدایت تھی, اس کا احترام اپنی جگہ ہے. تو پچھلی کتابیں بھی ہدایت تھی, انبیاؤں پہ آئی تھی, حق تھی, سچ کی طرف رہنمائی کرتی تھی, اور لوگ اس پہ اگر چلے اس زمانے کے تو انہوں نے اپنی زندگیوں کو بنا لیا. آج ہمارے لیے اس کا کیا معنی ہے کہ ہم ایمان لاتے ہیں پچھلی کتابوں پر؟ اس کا معنی یہ ہے کہ اگر کوشش قرآن پر ایمان لا لے تو خود بخود اس کا معنی ہے وہ ساری پچھلی کتابوں پر بھی ایمان لاتا ہے. لیکن ایمان کا ہرگز معنی ایک نہیں کہ اس پہ عمل کرے, ورنہ بہت سارے یہود و نصارا آتے اور بولتے ہیں دیکھو قرآن کہتا پچھلی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں تو پڑھو یہ بائبل کو عمل کرو. ہم پچھلی کتابوں پر صرف آستھا رکھتے ہیں, ایمان لاتے ہیں, اور اس کا معنی ہے کہ قرآن پر ایمان لانا پچھلی کتابوں پر ایمان لانا ہے, قرآن کا انکار کرنا پچھلی کتابوں کا انکار کرنا ہے. آپ بولیں گے ارے یہ کیسا اصول ہے؟ یہ اصول قرآن سے ثابت. آئیے اللہ رب العزت قرآن فرماتا ہے, نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے نوح کو جھٹلا کر تمام انبیاؤں کو جھٹلایا. اور نوح علیہ السلام پہلے رسول ہے تو اب تمام کہاں ہیں؟ وہاں ہی نہیں کوئی. نوح علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ السلام کی فوراً بعد آئے تو اب تمام کا انکار کا سوال ہی نہیں آتا نا, نوح کا انکار. لیکن نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار تمام جو گزرے, مطلب آدم علیہ السلام اور تمام آنے والوں کا انکار تھا ایکچولی, سمجھ رہے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والوں نے اللہ کے رسول کا انکار کر دیا. باقی پوروں کو تو مانتے نا, 124,000 انبیاء اور رسول آئے تو باقی تو سب کو مانتے نا, 123,999 کو تو مانتے ہیں نا, لیکن کس کو نہیں مانتے ہیں؟ ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایک کو نہیں ماننا پوروں کا انکار ہے, تو اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا سب کا اقرار ہے, قرآن کو ماننا پوری کتابوں کو ماننا ہے. سمجھ رہے آپ بات کو؟ یہ اصول ہے. تو اگر کوئی شخص قرآن کو مانتا ہے گویا وہ پوری کتابوں کو مانتا ہے, ایمان ہے اس کا, اور اگر قرآن کا انکار کرتا ہے مطلب پوری کتابوں کو کرتا ہے. اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہے پورے نبیوں کو مانتا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتا ہے سب کا انکار کرتا ہے. ایک حق چیز کو انکار کرنا پوروں کا ہے, یاد رکھیں. تو لہٰذا ایمان لاتے قرآن پر, ایمان لاتے پچھلی کتابوں پر, اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے, مطلب مرنے کی بات کی زندگی میں اٹھنا ہے, رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے, رب سوال کرے گا, ہمیں جواب دینا ہے, حساب و کتاب کے بعد, رب کی رحمت اور فضل کے بعد لوگ جنت میں جائیں گے, اور حساب کتاب کے بعد اللہ جن پر فضل و رحم نہیں کرے گا وہ جہنم میں چلے جائیں گے. تو آخرت پر ایمان لاتے ہیں, ٹھیک. تو اس میں 6 باتیں بیان کی گئی, 6 باتوں کو اگر جمع کر لیا جائے تو وہ کم ہو جاتی. ایمان بالغیب ایک صفت, نماز قائم کرنا دوسری صفت, مال خرچ کرنا تیسری صفت, قرآن پر ایمان لانا چوتھی صفت سمجھ لیجیے, اور اس کی دیگر کتابوں پر اس میں انکلوڈ ہو گیا, اور آخرت پر ایمان لانا, 5 صفتیں بیان ہو رہی ہیں. ٹوٹل 6 ہے, لیکن وہ ایمان قرآن پر اور دیگر کتابوں ایک ہی بات ہے. قرآن پہ لانا, دیگر پہ لانا ہے مطلب پچھلی کتابوں پر لانا ہے, قرآن کا انکار پچھلوں کا انکار کرنا ہے. 5 صفتیں بیان کی جائیں. جو لوگ یہ 5 صفت کے حامل ہوں گے, آخرت پر ایمان کیا ہے؟ جب ہم کچھ بھی نہیں تھے اللہ نے ہمیں وجود دیا, وجود کے بعد ایک زندگی ہے, زندگی کے بعد ایک موت ہے, موت کے بعد پھر ایک زندگی ہے, اور زندگی میں اعمال کے اعتبار سے انسان جنت اور جہنم میں جائیں گے. یاد رکھیں, اس لیے کہ ہمارے پاس سب کا جنت جانے کا کانسیپٹ نہیں ہے, ہر آدمی جنت ہی نہیں ہوتا, ہمارے پاس جنت اور جہنم دونوں کا تصور ہے, اور ایک واضح اور ایک دم کلیئر کٹ جس کو ہم کہیں گے نا, بہت ہی پاک اور شفاف تصور ہے, چھپا ہوا مبہم بھی نہیں ہے, انکلیئر نہیں ہے, ایمبیگوس نہیں ہے, بالکل ایک دم واضح کلیئر ہے کہ یہ جنتی جہنم, یہ عمل جنتی, یہ عمل جہنمی, یا جنت کی نعمتیں اور جہنم کی سختیاں ہیں, ٹھیک ہے. تو آخرت پر ایمان 5 صفتوں کی, ٹوٹل 6 سمجھ لو, ایک اس کو اگر کیٹیگرائز کی تو 5 ہو رہی ہے. اب اگر جو کوئی آدمی ان 5 صفتوں کا حامل ہوتا ہے تو کیا ملیں گا اس کو؟ بدلہ بھی تو ہونا نا, خرچ کام بدلے کے لیے ہے, کچھ نہ کچھ چاہیے اس کے بدلے. تو اللہ نے آیت نمبر 5 میں کہا اولئک علی ھدی من ربہم, تو یہی لوگ اپنے رب کے طرف سے ہدایت پر ہے. ہدایت اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں دے سکتا ہے, تو اگر کوئی انسان یہ کام کرتا ہے تو اس کی توفیق بھی کون دیتا ہے؟ اللہ ہی دیتا ہے. ایمان لانے کی توفیق اللہ ہی توفیق دیتا ہے, نماز کی اللہ ہی توفیق دیتا ہے, رزق خرچ کرنے کی اللہ ہی توفیق دیتا ہے, ایمان لانے کی قرآن اللہ ہی تمام کام کرواتا ہے. لیکن بندے کی طرف سے کوشش ہوتی ہے تو اس کا رب اس کی مدد کرتا ہے. ہے ابتدا تجھی سے کہ تو ہی عظیم ہے, یہ کائنات عبارت اسی کے نام سے ہے, ہر ایک سمت ہے, دیکھو نشانیاں اس کی. کیا خوب زیا بار مدینے کی فضا ہے, خوشبو میں بسی کیسی یہ طیبہ کی ہوا ہے. رنگ و نور, ایک دینی مشاعرہ, بہترین اشعار و افکار کا گلدستہ, ہر جمعہ دوپہر 2:30 بجے اور شام 7:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے.
اللہ کا یہ بہت بڑا احسان ہے انسانوں پر کہ اس نے انہی میں سے ان کے اندر رسول بھیجا، جو رسول ان پر اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے، جو رسول ان کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، جو رسول ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ یہ لوگ اس سے پہلے کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ پیغام سیرت النبی، جانیے